थी। माह रमज़ान की बाबरकत साअतें शुरू होने से कबल ही दुनिया भर में अशियाए खुर्दनोश की कीमतों पर सब्सिडी देकर दुनिया भर की हुकूमतें इन कीमतों को इंतहाई कम कर देती हैं ताकि गरीब और मतवसत तबके के लिए रमज़ानुल मुबारक में आसानियाँ पैदा की जा सकें। इस हवाले से पाकिस्तान में बिल्कुल इसके बरक्स हमारे यहाँ ताजर और तजारत से वाबस्ता लोग जो बड़े पैमाने पर तजारत करते हैं वो इसके बरक्स पहले से ही प्लानिंग कर लेते हैं कि कीमतों में किस तरह से इजाफ़ा किया जाएगा और इस रमज़ानुल मुबारक में किस तरह आवाम की जेबों को खाली किया जाएगा। तो इस हवाले से 2 रोज़ कबल कराची में फ्रूट के बाइकाट की एक मुहिम का आगाज़ हुआ, जिसे इस वक्त तक तो खासी हद तक कामयाबी मिली है फ्रूट बाइकाट मुहिम को। ताहम अब देखना ये है कि आगे कहाँ तक ये मुहिम चलती है। पाकिस्तानी एक बाशऊर कौम है। एहलियान वतन की जानिब से गुज़श्ता रोज़ से मुल्क भर में नाजायज़ कीमतों के बायस गरीब अवाम की खातिर फलों का मुकम्मल बाइकाट किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि अगर 10 रमज़ानुल मुबारक तक ये सिलसिला जारी रहा तो नाजायज़ मुनाफाखोर मजबूर होकर कीमतें कम कर देंगे। हमने आपको इंट्रो में बताया है कि दुनिया भर में हर हुकूमत की कोशिश होती है कि रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत सातों में नाजायज़ मुनाफाखोरी तो दूर की बात बल्कि यहाँ तक कि अपने जायज़ मुनाफे में से भी कम कीमतों पर अशिया खुर्दनोश मुहैया की जाती हैं ताकि रोज़ादारों को सहूलत मुयस्सर आ सके। तो इस हवाले से आज हम आपको कुछ थोड़ी सी डिटेल बताएंगे कि पाकिस्तान में ये सिलसिला कैसे शुरू होता है कि नाजायज़ मुनाफाखोरी का। एक जानिब तो गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी है, जबकि दूसरी जानिब हमारे यहाँ ताजर नाजायज़ मुनाफाखोरी से इस रमज़ानुल मुबारक के महीने को अपने लिए चांदी की तरह बना लेते हैं और उनकी चांदी हो जाती है रमज़ानुल मुबारक के शुरू होते ही। जो फ्रूट 50 या 100 रुपए किलो होता है वो उससे 400% उसकी या 500% कीमतें बढ़ जाती हैं। अभी खजूर का ही ले लें आप। खजूर जो इस रमज़ानुल मुबारक से कबल यहाँ पर 500 रुपये किलो थी या 600 रुपये किलो थी, वो आज 1800 रुपये किलो है और अच्छी खजूर तो मज़ीद इससे भी महंगी है, जो मुकम्मल तौर पर अवाम की पहुँच से बाहर हो चुकी है। रमज़ानुल मुबारक में आपको मालूम है कि खजूर से रोज़ा इफ्तार किया जाता है और कोशिश होती है हर गरीब अमीर आदमी जो है वो फ्रूट ख़ास तौर पे खजूर ख़रीदने की कोशिश करता है और खजूर से ही रोज़ा इफ्तार किया जाता है। इसके साथ दीगर जो फल हैं जिनमें सेब और केला भी शामिल हैं, सेब, केला, अंगूर, चीकू और दीगर जो फल हैं वो ख़रीदे जाते हैं ताकि सारा दिन रोज़ा रखने के बाद रोज़ादारों को आसानी हो। ताहम गरीब आदमी के लिए फ़्रूट ख़रीदना तो दरकिनार, इस वक्त आटा भी लाइनों में लगकर लेने पर मजबूर हैं। तो इस हवाले से ख़ास तौर पे फ़्रूट के ख़िलाफ़ एक मुहिम शुरू की गई थी कराची से। कराची के शहरियों ने एक मुहिम शुरू की थी, फ्रूट बाइकाट मुहिम, जो कामयाबी से जारी है
اور آہستہ آہستہ کراچی سے سندھ، سکھر اور اندرون سندھ تک یہ تمام شہروں تک پھیلتی گئی، اور اس مہم کو سوشل میڈیا کے ذریعے اس حد تک کامیاب بنایا گیا ہے کہ لاہور اور پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی یہ مہم آہستہ آہستہ پھیلنا شروع ہو گئی ہے۔ تو گزشتہ روز ہم نے دیکھا ہے کہ راولپنڈی، اسلام آباد، مری، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی وہاں سے بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ فروٹ بائیکاٹ مہم جو ہے وہ جاری ہے، اور اس سلسلے میں لوگ بہت بڑے پیمانے پر اس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ راولپنڈی، اسلام آباد سے ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ یہاں پر ہونے والی تقریباً افطار پارٹیز جو ہوتی ہیں، اپنے عزیزوں کو، دوستوں کو رمضان المبارک میں خصوصاً دعوت دے کر افطار پہ بلایا جاتا ہے، تو ان افطار پارٹیوں میں فروٹ کا مکمل بائیکاٹ کیا گیا ہے، اور فروٹ کی بجائے دیگر چیزوں کو جو ہے وہ اہمیت دی گئی ہے۔ تاہم اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ فروٹ بائیکاٹ مہم کتنی دیر تک جاری رہے گی۔ دوسری جانب یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ کچھ لوگ تو غربت کے باعث فروٹ ویسے ہی نہیں خرید سکتے تھے، تاہم جو لوگ تھوڑا بہت کچھ خریدتے تھے انہوں نے بھی اس کا بھرپور بائیکاٹ کر کے اپنے باشعور ہونے کا ثبوت دیا ہے، اور یہ بائیکاٹ مہم کا سلسلہ جاری ہے، اور 10 رمضان تک اس کی اپیل کی گئی ہے کہ 10 رمضان تک فروٹ بائیکاٹ مہم کو جاری رکھا جائے تاکہ غریب عوام تک بھی فروٹ پہنچ سکے۔ تو اب معلوم ہوا ہے کہ منڈیوں میں بھی، اور منڈیوں میں خاص طور پہ جو آڑتی ہیں انہوں نے فروٹ بڑے پیمانے پر سٹور کرنا شروع کر دیا ہے کولڈ سٹوریج میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چھوٹے دکاندار ہیں ان کو بھی اس طرح سے منافع نہیں مل رہا جس طرح وہ سوچ کر بیٹھے تھے کہ اس بار بھرپور طریقے سے وہ منافع کمائیں گے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے وہ ابھی تک تو جاری ہے کامیابی کے ساتھ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لوگ کتنے باشعور ہیں، اور اپنے شعور کا مظاہرہ کرتے ہوئے لوگ فروٹ کا بائیکاٹ کریں گے۔ اگر فروٹ کا بھرپور بائیکاٹ ہوتا ہے تو اس سے ایک عام آدمی تک بھی اس کا صلہ جو ہے وہ پہنچے گا۔ تو ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ بھی فروٹ مہم کا بائیکاٹ کریں اور اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ فروٹ کی بجائے آپ دیگر چیزوں سے روزہ افطار کریں اور فروٹ کو ترجیح نہ دی جائے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو 10 رمضان المبارک کے بعد آٹومیٹک فروٹ جو ہے وہ فروٹ کی قیمتیں نیچے آ جائیں گی، اور ہر امیر غریب تک فروٹ جو ہے وہ پہنچ سکے گا۔